हाय गाइस, हाउ आर यू, अस्सलाम वालेकुम। तो देखिए माशाअल्लाह मैं आज इस साल 2026 के रमज़ानुल मुबारक के पहले जुमे को नमाज जुमा अदा करने आया हूँ बहुत ही खुशी के साथ, बाइस फ़ख्र मस्जिद ताजुल मसाजिद में। देखिए आप माशाअल्लाह मौसम सरमा होने की वजह से मावटे का दौर है, मावटा गिर रहा है, तो माशाअल्लाह मौसम बहुत ही ज़्यादा खुशगवार हो चुका है। और इस वक्त मैं खड़ा हुआ हूँ ताजुल मसाजिद के माजी के हौज़ में। माजी का हौज़ मैंने इसलिए कहा कि इस तालाब की तामीर नवाब शाहजहाँ बेगम जो कि फ़ाउंडर ऑफ ताजुल मसाजिद थी, उन्होंने बतौर ताजुल मसाजिद के हौज़ के करवाया था। लेकिन वो बात और है कि आज इसमें वज़ू नहीं होता है, आज ये सिर्फ़ एक तालाब बन के रह गया है। देखिए आप खूबसूरत दिलकश मनाजिर। और मेरी तरफ़ से अहले हिंदुस्तान को, अहले आलम को रमज़ानुल मुबारक 2026 का पहला जुमा बहुत बहुत मुबारक हो, अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरा आप लोगों से मुअद्दिबाना इल्तिमास है कि आप लोग मेरे हक़ में दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला इस रमज़ानुल मुबारक की बरकत से मुझे मेरी ज़िंदगी की वो तमाम खुशियाँ अता फ़रमाएँ जो कि मैं गुज़िश्ता रमज़ानों के अंदर अफ्तार के वक्त अल्लाह तबारक व तआला मनवाज़ुहु से उसके वादों पे यकीन करके अफ्तार के वक्त दुआओं में मांगा करता हूँ। तो इंशाअल्लाह सामाईन, नाज़रीन, ज़ायरीन हज़रात, मिलते हैं मस्जिद ताजुल मसाजिद के अंदर। और उसके बाद मैं नमाज़ के बाद अगर हुआ तो कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ बनाऊँगा आपके लिए, और इस साल की इस पहले जुमे की कोई नई इन्फॉर्मेशन आपको दूँगा। तो सामाईन, नाज़रीन, ज़ायरीन हज़रात, अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह मैं सदर दरवाज़े ताजुल मसाजिद में दाखिल होते हुए देखिए माशाअल्लाह काफ़ी खूबसूरत सीढ़ियाँ हैं, काफ़ी खूबसूरत दिलकश मनाज़िर हैं यहाँ पर। देखें आप इसका सदर दरवाज़ा जो कि दिल्ली की जामा मस्जिद के सदर दरवाज़े से थोड़ा छोटा है, लेकिन माशाअल्लाह इसके ऊपर भी बड़ी ही दिलफरेब संग तराशी की गई है। देखें आप खूबसूरत दिलकश मनाज़िर, मस्जिद ताज का सदर दरवाज़ा, जुम्बिश मकुन होशियार बाज शहनशाह आलम पनाह आला हज़रत ताजदार दिल्ले सुबहानी शहनशाह आदिल रैयद आज़म जलालुद्दीन मोहम्मद सलमान ख़ान मस्जिद ताजुल मसाजिद में तशरीफ़ ला चुके हैं। देखें सामाईन, नाज़रीन, ज़ायरीन हज़रात, माशाअल्लाह क्या खूबसूरत दिलकश मनाज़िर। सदर दरवाज़ा ताजुल मसाजिद, दारुल खिलाफत शहर रियासत भोपाल। माशाअल्लाह मौसम सरमा होने की वजह से, मावटा गिरने की वजह से धुंध छाई हुई है, कोहरा छाया हुआ है, बादल छाए हुए हैं, बड़ा ही खुशनुमा माहौल बना हुआ है। देखिए आप, और मैं ये सदर दरवाजे के छोटे दरवाजे से मस्जिद में दाखिल हुआ। देखें आप तो सामाईन, नाज़रीन, ज़ायरीन हज़रात, फ़ाइनली मैं मस्जिद में दाखिल हो चुका हूँ। देखें आप खूबसूरत दिलकश मनाज़िर, दिलफरेब मस्जिद ताजुल मसाजिद। हालांकि धुंध होने की वजह से, बादल होने की वजह से आपको मस्जिद का व्यू बिल्कुल क्लियर नज़र नहीं आ रहा होगा। मेरे बैक साइड में देखें आप, तो माशाअल्लाह रमज़ानुल मुबारक का पहला जुमा होने की वजह से यहाँ पर इमाम साहब ने जल्दी वाज़ भी शुरू कर दिया है, वाज़ चल रहा है। और इंशाअल्लाह अब मैं वज़ू करने के बाद मस्जिद में दाखिल होऊंगा, सुन्नतें पढ़ूँगा और इंशाअल्लाह इबादत में मशगूल हो जाऊँगा। तो इंशाअल्लाह मिलते हैं 5 मिनट बाद, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, सी यू लेटर, बाय। ताजुल मसाजिद का दरमियानी हौज़ जहाँ पे मैं वज़ू करने वाला हूँ, माशाअल्लाह काफ़ी आबिद, काफ़ी इबादत गुज़ार माशाअल्लाह यहाँ पर वज़ू कर रहे हैं, क्योंकि माशाअल्लाह आज रमज़ानुल मुबारक 2026 का पहला जुमा है। देख सकते हैं आप खूबसूरत दिलकश मनाज़िर मस्जिद ताज के दरमियानी हौज़ का। देखें आप, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए नहायत सी बाइस फ़ख्र ये बात है कि ये हौज़ नहायत ही शफ़ाफ़ है। बतौर अगर हम इसका मवाज़ना करें, कंपेरिज़न करें शाही जामा मस्जिद, मस्जिद जहन्नुमा दिल्ली से, तो दिल्ली की शाही जामा मस्जिद के हौज़ से अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ताजुल मसाजिद का हौज़ नहायत ही शफ़ाफ़ है। देखें, हालांकि वो बात और है कि अभी इसको दोबारा रिनोवेट किया गया है। देखें आप, इस हौज़ को अभी कुछ अरसा पहले ही रिनोवेट किया हुआ है, तो ये बात अलग है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ताजुल मसाजिद का हौज़ हमेशा फॉर एवर मैं कह सकता हूँ कि बचपन से देखता आ रहा हूँ कि हमेशा नहायत ही शफ़ाफ़ रहता है, क्लीन रहता है। देखें आप, अब अल्हम्दुलिल्लाह इसी हौज़ के ऊपर मैं वज़ू करने जा रहा हूँ। देखिए रमज़ान के बाद
کہنے سننے میں بہت آسان ہے. ہم لوگ درسگاہوں میں بیٹھ کر اس کو بڑی آسانی سے پڑھا دیتے ہیں, طلبا سبق سمجھ کے اس کو یاد کر لیتے ہیں. لیکن ذرا تصور تو کیجیے, ذرا احساس تو کر کے دیکھیے کہ مسجد نبوی, مدینہ منورہ کی مسجد نبوی کا ریاض الجنہ میں رکھا سرور کائنات کا ممبر, کہ اس ممبر کے ارد گرد قسم کھانا تو بہت دور کی بات ہے, سانس لے لینا کتنی برکت کی, کتنی عظمت کی, کتنی اہمیت کی بات ہے. اس ممبر کا دیدار ہو جانا کتنی بڑی عظمت کی بات ہے. اس مقدس مقام پر بددعا کون دے رہا ہے, بددعا کون دے رہا ہے؟ سب فرشتوں میں سب سے عظیم فرشتہ, کائنات کی عظیم ترین ہستی جبریل بددعا دے رہے ہیں, اور آدم النبی افضل البشر محمد علیہ السلام اس پر آمین کہہ رہے ہیں. کوئی معمولی بددعا. ہم تو ذرا سا کسی کے بارے میں خیر اور نیکی کا تصور ہو تو ہم تینوں منٹوں کا صبر کر کے جاتے ہیں کہ صاحب حضرت کی خدمت میں دعا کی درخواست ہو جائے گی تو بڑا کچھ مل جائے گا. اتنی بڑی بددعا کا ہم کتنی آسانی سے شکار بنتے ہیں, کبھی تصور کی. تینوں باتیں جو اس روایت میں آئی ہیں, اگر انسان صرف انہیں کو اپنا رسم العین بنا لے کہ میں کہیں اس میں تو نہ آ جاؤں, سرور کائنات کی محبت, عظمت, اطاعت, پیروی, احکام کی اتباع, ان کا شریعت میں جو کچھ رول ہے اس کے تناظر میں دیکھیں تو آج اتنے سو کالڈ اسکالرز پیدا ہو رہے ہیں اور حدیث اور سنت کے تعلق سے وہ کس قدر گفتگو کر رہے ہیں, اور ہمارے نوجوانوں کو وہ کس قدر پڑھے لکھے معلوم ہوتے ہیں. تصور کیجیے اس حدیث کے پیغام. الحمدللہ سامعین, ناظرین, زائرین حضرات, میں وضو سے فارغ ہو چکا ہوں اور اپنے جا رہا ہوں مسجد کے درمیانی حصے کے اندر. دیکھیے آپ ممبر کی جانب, دیکھیں آپ میری طرف سے جب انسان ایک اپنے نیکی ممبر کرتا کی ہے, طرف دو جاتے کرتا ہے, ہوئے تین کرتا ہے, چار کرتا ہے, اسے مزہ آنے لگتا ہے, اس کا مائنڈ سیٹ ہو جاتا ہے, اس کی روح چارج ہو جاتی ہے. میں نے گزشتہ ہفتے آپ کے سامنے عرض کیا تھا کہ جیسے ہم اب ہم آ لوگ چکے ہیں مسجد 2-3 کے گھنٹے بیرونی موبائل حصے سے سے. چارج کرتے ہیں تاکہ دن بھر وہ ہمارا ساتھ دے. علی ماشاء اللہ. سامعین, ناظرین, زائرین حضرات, الحمدللہ میں نے نماز جمعہ باعث فخر, باعث خوشی یہاں مسجد تاج میں ادا کی. ماشاء اللہ جمعے کی نماز, رمضان المبارک کا پہلا جمعہ, اور اب نماز پڑھنے کے بعد میں جا رہا ہوں گھر کی جانب. تو جس طریقے سے کہ میں نے پہلے آپ کو کہا تھا, آپ سب کو, اہل ہندوستان کو, اہل عالم کو میں نے رمضان المبارک 2026 کے پہلے جمعے کی مبارکباد دی تھی. دوبارہ آپ سب کو میری طرف سے, میری جانب سے الحمدللہ رمضان المبارک 2026 کا پہلا جمعہ بہت بہت مبارک ہو. اور آپ سب سے میں دعاؤں کا طالب ہوں, طلبگار ہوں کہ آپ بھی میرے حق میں دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جلد از جلد مجھے زندگی میں وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کا کہ میں اس سے طلبگار ہوں. اور یہاں نماز کے بعد میں نے اللہ تعالیٰ سے جتنی بھی دعائیں مانگی ہیں, اللہ میری ان تمام دعاؤں کو قبول فرمائے. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی, اہل ہندوستان کو, اہل عالم کو, آپ کی تمناؤں سے زیادہ, آپ کی جائز تمناؤں سے زیادہ بے پناہ خوشیاں, فتح, ترقی, کامیابی, کامرانی عطا فرمائے. تو سامعین, ناظرین, زائرین حضرات, ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ جمعے پہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ, سی یو لیٹر, بائے. اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. سلطان العظیم, بادشاہ غازی, خلد المکان, شہنشاہ وقت, نازش دور و قلم, ذل سبحانی, شہنشاہ جلال الدین محمد سلمان خان. ٹین ٹین. مسجد تاج المساجد سے باہر نکلتے ہوئے تو تمام سامعین, ناظرین حضرات کو السلام علیکم, اللہ حافظ, سی یو لیٹر, بائے.